सवाल: औरत किस चीज़ की कमी की वजह से दूसरे मर्दों के साथ हमबिस्तरी करती है? जवाब: अपनी अक्ल की कमी की वजह से। सवाल: औरत के जिस्म में कौन सी जगह बड़ी हो जाए तो वो मर्द के काबिल नहीं रहती है? जवाब: अगर ज़बान लंबी हो जाए तो। सवाल: गर्म औरत की वाहिद निशानियाँ क्या हैं? जवाब: लटकी छाती और बार बार देखना। सवाल: बच्चा पैदा होने के बाद कितने दिन तक बीवी के पास जाना हराम है? जवाब: 40 दिन तक। सवाल: किस मुल्क की लड़कियां प्यार में सबसे ज्यादा प्रेग्नेंट होती हैं? जवाब: इंडिया की। सवाल: बीवी के जिस्म के किस हिस्से को बोसा देने से गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब: हलाल रिश्ते में रहकर हक अदा करना। सवाल: वालिदैन की किस कमी की वजह से बच्चा माजूर पैदा होता है? जवाब: कैल्शियम की वजह से। सवाल: ज्यादा मज़ा देने वाली औरत की क्या निशानी है? जवाब: लंबे माथे वाली औरत। सवाल: माँ बाप के किन गुनाहों की सज़ा बच्चों को मिलती है? जवाब: किसी के साथ किए गए जुल्म की सज़ा। सवाल: रोज़ाना कितनी बार इस्तिग़फ़ार पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता? जवाब: रोज़ाना 100 बार। सवाल: वो कौन सा मुल्क है जिसके 3 नाम हैं? जवाब: भारत, इंडिया, हिंदुस्तान। सवाल: वो क्या चीज़ है जो नहाने से छोटी हो जाती है? जवाब: साबुन। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो बगैर ज़बान के कलाम करती है और हर हर्फ सच्चा होता है? जवाब: कुरान मजीद। सवाल: कौन सी सूरत 10 बार पढ़ने से पूरे कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब: सूरत यासीन। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो क़यामत के दिन इंसान के हक़ में या खिलाफ गवाही देगी? जवाब: अमालनामा। सवाल: किस वक्त मछली खाने से इंसान जवान रहता है? जवाब: शाम के वक्त। सवाल: जन्नत में किन 2 इंसानों की नाफ नहीं होगी? जवाब: हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम। सवाल: लोग हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हाथ क्यों चूमते थे? जवाब: वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम थे, उस निस्बत से मोहब्बत करते थे। सवाल: नमाज को अरबी में क्या कहते हैं? जवाब: सलात। सवाल: कौन सी सूरत है जिसमें बिस्मिल्लाह नहीं है? जवाब: सूरत तौबा। सवाल: कुरान पाक की रोशनी सबसे बेहतरीन अमल क्या है? जवाब: तकवा। सवाल: सूरतुल नूर में किस अहम इस्लामी हुक्म का जिक्र है? जवाब: पर्दे और हिजाब का। सवाल: कुरान पाक की वो कौन सी सूरत है जिसको पढ़ने से शैतान भाग जाता है? जवाब: सूरतुल बकरा। सवाल: जिस्म के कौन से हिस्से को धोने से जादू का असर ख़त्म हो जाता है?
جواب ہے، وضو یا غسل کرتے ہوئے خاص طور پر پاؤں، چہرہ اور ہاتھ دھونا جادو کے اثرات کو ختم کرنے میں مددگار ہوتا ہے۔ سوال، جب اللہ تعالی ناراض ہوتا ہے تو کون سی بیماری آتی ہے؟ جواب ہے، ایمان کی کمزوری یعنی دین سے دوری۔ سوال، قرآن کے مطابق ماں اپنے بچوں کو کتنے سال دودھ پلائے؟ جواب ہے، 2 سال۔ سوال، کس چیز کی حالت نے انسان کو غافل کر دیا؟ جواب ہے، زیادہ کی لالچ۔ سوال، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی خواتین سے نکاح کیا؟ جواب ہے، 8 خواتین سے۔ سوال، کون سی غذا خراب نہیں ہوتی؟ جواب ہے، شہد۔ سوال، قیامت کے دن زمین کس چیز کی ہوگی؟ جواب ہے، تانبے کی۔ سوال، بڑے خواب کس کی وجہ سے آتے ہیں؟ جواب ہے، شیطان کے اثرات سے۔ سوال، قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس نبی کا ذکر ہے؟ جواب ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال، جہنم کی 7ویں منزل میں کس کو رکھا جائے گا؟ جواب ہے، منافقین کو۔ سوال، کون سا پھل ہے جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے اور وہ جنت کا پھل ہے؟ جواب ہے، انجیر۔ سوال، وہ کون سی چیز ہے جو قیامت کے دن انسان کے ساتھ ہوگی لیکن اس نے کبھی نہیں دیکھی؟ جواب ہے، نیکی کے اعمال۔ سوال، سورۃ کاف پڑھنے کی کس دن خاص فضیلت حدیث میں آئی ہے؟ جواب ہے، جمعہ کے دن۔ سوال، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کہاں مدفون ہیں؟ جواب ہے، جنت البقیع مدینہ میں۔ سوال، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کس سورت میں ہے؟ جواب ہے، سورۃ البقرہ میں۔ سوال، جالوت کو کس نبی نے قتل کیا؟ جواب ہے، حضرت داؤد علیہ السلام نے۔ سوال، پہلی مردم شماری کب ہوئی؟ جواب ہے، 15 ہجری کو۔ سوال، دن کا سب سے بابرکت وقت کون سا ہے؟ جواب ہے، فجر کا وقت۔ سوال، اعلیٰ درجے کا ایمان کیا ہے؟ جواب ہے، اللہ کو دیکھنے کا یقین۔ سوال، انسان کو دنیا میں کیوں بھیجا گیا؟ جواب ہے، آزمائش کے لیے۔ سوال، غزوہ احد میں شہیدوں کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے، 70 شہید۔ سوال، حضرت حاجرہ کن پہاڑوں کے درمیان تھی؟ جواب ہے، صفا اور مروہ۔ سوال، قرآن کس زبان میں نازل ہوا؟ جواب ہے، عربی میں۔ سوال، قرآن کی تلاوت کیسے بہتر ہے؟ جواب ہے، ادب اور توجہ سے۔ سوال، قرآن مجید کے ہر حرف کا کتنا ثواب ہے؟ جواب ہے، 10 نیکیاں۔ سوال، قرآن چھونے کی شرط کیا ہے؟ جواب ہے، باوضو ہونا۔ سوال، قرآن کس کے لیے ہدایت ہے؟ جواب ہے، پوری انسانیت کے لیے۔
सवाल: कुरान मजीद कहाँ पढ़ना अफजल है? जवाब है पाक और परसकून जगह पर। सवाल: औरत किस चीज़ की कमी की वजह से दूसरे मर्दों के साथ हम बिस्तरी करती है? जवाब है अपनी अकल की कमी की वजह से। सवाल: औरत के जिस्म में कौन सी जगह बड़ी हो जाए तो वो मर्द के काबिल नहीं रहती है? जवाब है अगर ज़बान लंबी हो जाए तो। सवाल: गरम औरत की वाहिद निशानियाँ क्या हैं? जवाब है लटकी छाती और बार बार देखना। सवाल: बच्चा पैदा होने के बाद कितने दिन तक बीवी के पास जाना हराम है? जवाब है 40 दिन तक। सवाल: किस मुल्क की लड़कियां प्यार में सबसे ज्यादा प्रेग्नेंट होती हैं? जवाब है इंडिया की। सवाल: बीवी के जिस्म के किस हिस्से को बोसा देने से गुनाह माफ हो जाते हैं? जवाब है हलाल रिश्ते में रहकर हक अदा करना। सवाल: वालिदैन की किस कमी की वजह से बच्चा माजूर पैदा होता है? जवाब है कैल्शियम की वजह से। सवाल: ज्यादा मज़ा देने वाली औरत की क्या निशानी है? जवाब है लंबे माथे वाली औरत। सवाल: माँ बाप के किन गुनाहों की सज़ा बच्चों को मिलती है? जवाब है किसी के साथ किए गए जुल्म की सज़ा। सवाल: रोज़ाना कितनी बार इस्तग़फ़ार पढ़ने वाला कभी गरीब नहीं होता? जवाब है रोज़ाना 100 बार। सवाल: वो कौन सा मुल्क है जिसके 3 नाम हैं? जवाब है भारत, इंडिया, हिंदुस्तान। सवाल: वो क्या चीज़ है जो नहाने से छोटी हो जाती है? जवाब है साबुन। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो बगैर ज़बान के कलाम करती है और हर हर्फ सच्चा होता है? जवाब है कुरान मजीद। सवाल: कौन सी सूरत 10 बार पढ़ने से पूरे कुरान पढ़ने का सवाब मिलता है? जवाब है सूरत यासीन। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो क़यामत के दिन इंसान के हक़ में या खिलाफ गवाही देगी? जवाब है अमाल नामा। सवाल: किस वक्त मछली खाने से इंसान जवान रहता है? जवाब है शाम के वक्त। सवाल: जन्नत में किन 2 इंसानों की नाफ नहीं होगी? जवाब है हज़रत आदम और हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम। सवाल: लोग हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हाथ क्यों चूमते थे? जवाब है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम थे, उस निस्बत से मोहब्बत करते थे। सवाल: नमाज को अरबी में क्या कहते हैं? जवाब है सलात। सवाल: कौन सी सूरत है जिसमें बिस्मिल्लाह नहीं है? जवाब है सूरत तौबा। सवाल: कुरान पाक की रोशनी सबसे बेहतरीन अमल क्या है? जवाब है तकवा। सवाल: सूरतुल नूर में किस अहम इस्लामी हुक्म का जिक्र है? जवाब है पर्दे और हिजाब का। सवाल: कुरान पाक की वो कौन सी सूरत है जिसको पढ़ने से शैतान भाग जाता है? जवाब है सूरतुल बकरा।
سوال: جسم کے کون سے حصے کو دھونے سے جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے؟ جواب ہے: وضو یا غسل کرتے ہوئے خاص طور پر پاؤں، چہرہ اور ہاتھ دھونا جادو کے اثرات کو ختم کرنے میں مددگار ہوتا ہے۔ سوال: جب اللہ تعالی ناراض ہوتا ہے تو کون سی بیماری آتی ہے؟ جواب ہے: ایمان کی کمزوری یعنی دین سے دوری۔ سوال: قرآن کے مطابق ماں اپنے بچوں کو کتنے سال دودھ پلائے؟ جواب ہے: 2 سال۔ سوال: کس چیز کی حالت نے انسان کو غافل کر دیا؟ جواب ہے: زیادہ کی لالچ۔ سوال: حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کتنی خواتین سے نکاح کیا؟ جواب ہے: 8 خواتین سے۔ سوال: کون سی غذا خراب نہیں ہوتی؟ جواب ہے: شہد۔ سوال: قیامت کے دن زمین کس چیز کی ہوگی؟ جواب ہے: تانبے کی۔ سوال: بڑے خواب کس کی وجہ سے آتے ہیں؟ جواب ہے: شیطان کے اثرات سے۔ سوال: قرآن مجید میں سب سے زیادہ کس نبی کا ذکر ہے؟ جواب ہے: حضرت موسیٰ علیہ السلام کا۔ سوال: جہنم کی 7ویں منزل میں کس کو رکھا جائے گا؟ جواب ہے: منافقین کو۔ سوال: کون سا پھل ہے جس کا ذکر قرآن میں آیا ہے اور وہ جنت کا پھل ہے؟ جواب ہے: انجیر۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو قیامت کے دن انسان کے ساتھ ہوگی لیکن اس نے کبھی نہیں دیکھی؟ جواب ہے: نیکی کے اعمال۔ سوال: سورۃ کاف پڑھنے کی کس دن خاص فضیلت حدیث میں آئی ہے؟ جواب ہے: جمعہ کے دن۔ سوال: حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کہاں مدفون ہیں؟ جواب ہے: جنت البقیع مدینہ میں۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کس سورت میں ہے؟ جواب ہے: سورۃ البقرہ میں۔ سوال: جالوت کو کس نبی نے قتل کیا؟ جواب ہے: حضرت داؤد علیہ السلام نے۔ سوال: پہلی مردم شماری کب ہوئی؟ جواب ہے: 15 ہجری کو۔ سوال: دن کا سب سے بابرکت وقت کون سا ہے؟ جواب ہے: فجر کا وقت۔ سوال: اعلیٰ درجے کا ایمان کیا ہے؟ جواب ہے: اللہ کو دیکھنے کا یقین۔ سوال: انسان کو دنیا میں کیوں بھیجا گیا؟ جواب ہے: آزمائش کے لیے۔ سوال: غزوہ احد میں شہیدوں کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے: 70 شہید۔ سوال: حضرت حاجرہ کن پہاڑوں کے درمیان تھی؟ جواب ہے: صفا اور مروہ۔ سوال: قرآن کس زبان میں نازل ہوا؟ جواب ہے: عربی میں۔ سوال: قرآن کی تلاوت کیسے بہتر ہے؟ جواب ہے: ادب اور توجہ سے۔ سوال: قرآن مجید کے ہر حرف کا کتنا ثواب ہے؟ جواب ہے: 10 نیکیاں۔ سوال: قرآن چھونے کی شرط کیا ہے؟ جواب ہے: باوضو ہونا۔ سوال: قرآن کس کے لیے ہدایت ہے؟
جواب ہے پوری انسانیت کے لیے۔ سوال، قرآن مجید کہاں پڑھنا افضل ہے؟ جواب ہے پاک اور پرسکون جگہ پر۔